नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अददा खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदादा कलिमातिही अल्लाहु अकबर कबीरन अल्हम्दुलिल्लाहि कसीरन सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीलन। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी दीनी बहन अपने यूट्यूब चैनल इलाहु बिल्लाह में दिल से आप तमाम का खैर मकदम करती हूँ। और सीरीज़ 3 डेज़र्ट टू डेस्टिनी में अल्लाह के हुक्म से और उसकी तौफीक से आज इंशाअल्लाह पार्ट 5 का हम आगाज़ करेंगे। और इंशाअल्लाह अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह हमारी इन कोशिशों को कबूल फरमा ले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के ज़रिए से न सिर्फ ये कि हमें कुरान को समझना आसान कर दे, बल्कि कुरान से हमारी ज़िंदगियों में रहमत, हिदायत और नूर पैदा फरमा दे और सीरत को हमारी ज़िंदगियों के लिए मशाल राह बना दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। पार्ट 5 में इंशाअल्लाह आज हम शुरू करेंगे। लास्ट टाइम जो हमने बात ख़त्म की थी वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी पर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुल्क शाम से वापस आए, यानी हिजरत जो बिज़नेस के सिलसिले में गए थे, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का सामान लेकर, और वहाँ से वापसी के 2 महीने के बाद की बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 ऊँट महर में देकर जो है वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी की थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नसब व दौलत और सूझबूझ के लिहाज से अपनी कौम की सबसे मुअज़्ज़ज़ और अफ़ज़ल खातून थी। ये पहली खातून थी जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की और उनकी वफ़ात तक फिर किसी दूसरी खातून से शादी नहीं की। आगे इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे कि जितनी भी उम्महातुल मोमिनीन हुई हैं बैक वक़्त 9 या जिनकी तादाद 11 तक बताई जाती है, और बैक वक़्त 9 उम्महातुल मोमिनीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में थी, उनसे शादी की फिर क्या हिकमत थी और अल्लाह ताला ने ये ख़ास इजाज़त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों दी थी। फिर हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद के बारे में कि इब्राहीम के अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बकिया तमाम औलाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बतन से थी। सबसे पहले कासिम पैदा हुए और उन्हीं के नाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम पड़ी। फिर ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मे कुलसूम और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा पैदा हुई और फिर अब्दुल्ला पैदा हुए। अब्दुल्ला का लक़ब तैयब और ताहिर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब बच्चे बचपन ही में इंतकाल कर गए, अलबत्ता बच्चियों में से हर एक ने इस्लाम का ज़माना पाया, मुसलमान हुई और हिजरत के शर्फ़ से मुशर्रफ भी हुई। लेकिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सिवा बाकी सबका इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हो गया और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 6 माह बाद हुई। अब हम देखते हैं कि मक्के के चारों तरफ पहाड़ियों और पहाड़ों का सिलसिला है, बीच में काबा है। पहले काबे की दीवारें बहुत नीचे थी, दीवारों पर जो है वो छतें भी नहीं थी। जैसे हमारे यहाँ की ईदगाह हैं, इस तरह जब कभी ज़ोर की बारिश होती काबे के अंदर पानी भर जाता। तो एक बार का वाक़या है कि मक्के में बहुत ज़बरदस्त सैलाब आया, बहुत सी इमारतें ढह गईं, काबे के अंदर पानी भर गया, इससे दीवारों में शिगाफ़ पड़ गए, बड़े-बड़े होल्स हो गए, बुनियादें भी कमज़ोर हो गई। ये चीज़ मक्के वालों के लिए एक मसला बन गई। उन्हें इसकी मरम्मत की फ़िक्र हुई, औरों की तरह आपको भी हुई। काबा उनके लिए सब कुछ था, ये उनका इबादत घर था, उनके बुतों का गढ़ था। फिर लोग दूर-दूर से इसका तवाफ़ करने आते, इससे उनकी तिजारत को फ़रोग़ होता, इकोनॉमिक्स उनकी ग्रो करती थी, कारोबार में तरक्की होती, है ना। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस भी इसी की वजह से था कि लोग सिर्फ़ काबे की वजह से ही वहाँ पर आते थे, बाकी तो और कुछ वहाँ पे था नहीं। कोई टूरिस्ट प्लेस तो नहीं थी कि कोई और चीज़ है कि चलो लोग उसकी वजह से आ रहे हैं। इतना ही नहीं, इसकी वजह से उन्हें लोगों की नज़रों में एक ऊंचा मुकाम हासिल था। आने वाले उनकी इज्जत करते, अपने से ऊंचा बरतर समझते, क्योंकि ये काबे के हमसाए थे, इसके खिदमतगार और पासबान थे, इससे मुख्तलिफ ओहदों पर सरफराज थे, मुख्तलिफ ऑनर्स जो है उन्हें मिले हुए थे। ये लोग एक जगह जमा हुए, आपस में मशवरा करने लगे कि क्या किया जाए, क्या पुरानी इमारत ढा दी जाए और फिर से नई इमारत बनाई जाए। अगर ऐसा करना है तो इसका बेड़ा कौन उठाएगा, मतलब पहले पुरानी इमारत कौन ढाएगा, फिर कौन उसे तामीर करेगा। काबा अल्लाह का सबसे मुक़द्दस घर है। वो डरते थे कहीं उसे ढाने से अल्लाह नाराज़ ना हो जाए, कोई बला जो है उन पर कहीं ना आ जाए, क्योंकि इससे पहले वो फ़ील यानी हाथी वालों का मसला वो देख चुके थे। अब्राहा ने उसे ढाने की कोशिश की तो उसके साथ क्या हुआ था, इसीलिए वो खौफ़ज़दा थे और डरे हुए थे कि कौन इसकी जुर्रत करता है।
پھر جو ہے عقل حیران تھی کہ کرے تو کیا کریں، لیکن عمارت بالکل بوسیدہ ہو چکی تھی، بنیادیں کمزور پڑ چکی تھی، ہر آن اس کے ڈھہ جانے کا خطرہ تھا، اس کی نئی تعمیر کے سوا کوئی اور دوسرا آپشن نہیں تھا ان کے پاس۔ تو چاروں ناچار انہوں نے ڈرتے ڈرتے اسے ڈھانے کا فیصلہ کر لیا، لیکن ابھی ایک مسئلہ تھا، نئی عمارت مضبوط اور پائیدار ہونی چاہیے، اس کے لیے عمدہ سامان کیسے فراہم ہو، ماہر کاریگر کہاں سے لائیں جو سلیقے سے پتھر جوڑ سکیں اور ایک خوبصورت اور مضبوط عمارت تیار کر سکیں۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ انہی دنوں ایک رومی آدمی مصر سے جہاز لے کر چلا۔ وہ حبشہ ایتھوپیا جا رہا تھا۔ جہاز جدہ کی بندرگاہ پر پہنچا تو ساحل سے ٹکرا کر ٹوٹ گیا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ خود اسباب بناتے ہیں نا، وہ مسبب الاسباب ہے، انسان نے صرف نیت کرنی ہوتی ہے اور کوشش کرنی ہوتی ہے۔ سارا ریسورسز اور اسباب تو اللہ رب العالمین ہی بناتے ہیں۔ اس جہاز پر عمدہ قسم کی لکڑیاں تھیں اور بہترین قسم کا تعمیری سامان تھا، یعنی اللہ رب العالمین جسے کہتے ہیں نا کہ فٹ سٹیپ پہ ڈور سٹیپ پہ وہ چیزیں لا کے پہنچا دی۔ اس آدمی نے سارا سامان بندرگاہ پر اتار دیا، یعنی وہ جو ایئرپورٹ ہوتا ہے شپس کا، شپ پورٹ ہوتا ہے سوری، اور انتظار کرنے لگا کوئی جہاز حبشہ جانے والا ملے تو سامان لاد کر لے جائے۔ قریش کو خبر لگ گئی، فوراً کچھ آدمی دوڑائے۔ جہاز والے کا نام باقوم تھا، یہ لوگ جا کر اس سے ملے، اسے اپنی ضرورت بتائی، وہ بخوشی سارا سامان بیچنے پر تیار ہو گیا۔ اس نے انہیں بتایا کہ وہ ایک ماہر معمار بھی ہے، مطلب وہ ساتھ میں جو ہے بہت اچھا یعنی کڑیا بھی تھا۔ اب کیا تھا، یہ بہت یعنی اچھا انجینئر تھا، ان کو تو کاریگر کی تلاش تھی ہی، بیٹھے بٹھائے ایک اچھا کاریگر مل رہا تھا۔ انہوں نے کہا اچھا تو آپ ہی ساتھ چلیں، اس اہم کام میں ہمارا ہاتھ بٹائیں۔ باقوم نے جا کر کعبے کو دیکھا، اس نے کہا اس کی تعمیر تو بہت آسان ہے، البتہ صحن میں کچھ ستون کھڑے کیے جائیں گے تاکہ چھت پڑ سکے، اس طرح عمارت مضبوط رہے گی، آندھی کے جھونکے آئیں یا سیلاب کے تپیڑے سب سے محفوظ رہے گی۔ خود ان کی بھی یہی خواہش تھی، اس لیے کہنے سے پہلے ہی منظور تھی۔ مکے میں ایک مصری آدمی رہتا تھا، قبطی نسل کا، صلیح اس کا نام تھا، لکڑی کے کام میں بہت ماہر تھا، یعنی بہت اچھا فرنیچر وغیرہ بناتا تھا، کارپینٹر تھا۔ باقوم کی مدد کرنے کے لیے اسے بھی بلایا گیا۔ قریش نے کعبے کے الگ الگ حصے کیے اور آپس میں بانٹ لیے کہ اسے ڈھانے میں ہر قبیلے کا ہاتھ رہے، تعمیر کے شرف سے بھی کوئی محروم نہ رہے۔ جب ڈھانے کا وقت آیا تو پھر لوگ لرز اٹھے، جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، وہ پھر پس و پیش میں پڑ گئے کہ ڈھائیں یا نہ ڈھائیں، کیا کریں۔ ابرہہ کا حشر وہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے، اور پورے لشکر کے ساتھ کیا ہوا تھا یہ بھی جو ہے وہ اچھی طرح سے جانتے تھے۔ اس واقعے کو بھی زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، اس کی ہلاکت اور بربادی کا عبرت ناک منظر نگاہوں کے سامنے آ جاتا اور لوگ سہم جاتے، لیکن ان کا مقصد ڈھانا تو تھا نہیں بلکہ اسے نئے سرے سے بنانا تھا۔ چنانچہ نمازیں پڑھی، قربانیاں کی، دعائیں مانگی، التجائیں اور مناجاتیں کی، پھر ایک آدمی آگے بڑھا، خوف سے اس کا جسم کانپ رہا تھا، وہ تھا ولید بن مغیرہ۔ لرزتے ہاتھوں سے اس نے کدال پکڑی اور ایک ستون ڈھا دیا۔ ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا، لوگ خوف اور دہشت کے ساتھ چپ چاپ کھڑے دیکھ رہے تھے، انہیں انتظار تھا کہ اب ولید کا کیا حشر ہوتا ہے، کہ وہ کس بلا میں گھرتا ہے۔ رات گزر گئی، نئی صبح نمودار ہو گئی، لیکن ولید کو کچھ بھی نہیں ہوا، اس پر کوئی آفت نہ آئی۔ اب قریش کی ہمت بندھی، دلوں کو اطمینان ہوا اور کعبے کی عمارت ڈھانی شروع کر دی۔ ڈھانے میں سب نے حصہ لیا، پتھروں کو ہٹانے میں بھی سب شریک رہے، ڈھاتے ڈھاتے ایک سبز چٹان پر پہنچے، اس پر بھی کدالیں ماری، کدالیں چھٹک چھٹک گئیں، یعنی نہیں ٹوٹی وہ چٹان، وہ جوں کی توں ہی رہی، اور پھر وہی نئی عمارت کی بنیاد بنی، یعنی اللہ کے اذن سے۔ قریب ہی پہاڑیوں کا سلسلہ تھا، وہاں سے پتھر ڈھو ڈھو کر لائے اور نئی عمارت بنانے لگے۔ آپ اور آپ کے سارے چچا اس کام میں پیش پیش تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھتے دیکھتے محکم دیواریں کھڑی ہو گئی، مضبوط دیواریں کھڑی ہو گئی۔ کعبے کی پرانی دیوار میں مشرق کی طرف ایک کالا پتھر تھا اور اب بھی ہے، اسی کو حجر اسود یعنی کالا پتھر کہتے ہیں، عرب اسے بہت متبرک سمجھتے، اسلام میں بھی اس کا خاص مقام ہے۔ کعبے کا طواف کرتے ہیں تو ہر طواف اسی سے شروع کرتے ہیں اور اسی سے بوسہ دیتے ہیں۔ اور اس کے بارے میں جو حدیث مبارکہ میں بات آئی ہے، اس کا مفہوم ہے کہ یہ جنت کا پتھر ہے اور یہ بہت دودھ جیسا سفید تھا، لیکن لوگوں کے گناہوں نے، یعنی لوگوں کی نیگیٹیوٹی نے جو ہے اس پتھر کو کیا کر دیا، سیاہ کر دیا۔ قریش نے وہ دیوار کچھ اونچی کر لی، اب حجر اسود رکھنے کا وقت آیا۔ سوال پیدا ہوا یہ شرف کس کے حصے میں آئے، کون اسے اس کی جگہ پر رکھے۔ کوئی قبیلہ بھی اس شرف سے محرومی پر تیار نہ تھا، ہر ایک یہ سعادت، یہ آنر خود حاصل کرنا چاہتا تھا، دوسروں کے مقابلے میں اس چیز کو اپنے لیے زیادہ حقدار سمجھتا تھا۔ اب لوگوں میں نوک جھونک شروع ہو گئی، اختلاف بڑھتا چلا گیا، حالات بگڑتے گئے اور پھر معاملے نے ایک سنگین صورتحال اختیار کر لی۔ وہ دل جو اب تک جڑے ہوئے تھے، اللہ کے گھر کے نام پر شیر و شکر ہو گئے تھے، پھٹنا شروع ہو گئے، ان میں نفرت اور عداوت کی آگ سلگنے لگی۔
5 रातें गुजर गई। शदीद हंगामा बपा रहा, न कोई बात तय होती, न किसी राय पर कोई इत्तेफाक होता। हालात संगीन से संगीन तर होते गए। लोग आपस में कट मरने के लिए तैयार हो गए। बनी अब्दिद्दार और बनी अदी 2 जबरदस्त कबीले थे। उन्होंने आपस में गठजोड़ कर लिया। दोनों ने अहद किया कि ये शर किसी हाल में हाथ से जाने न दें। किसी और कबीले को इससे करीब न फटकने देंगे। अरब में दस्तूर था, जान देने का अहद करते तो प्याले में खून भर कर रखते और अहद करने वाले इसमें अपना हाथ डुबोते। उन्होंने इस मौके पर भी ये रस्म अदा की। तलवारें मियान से बाहर आ गईं और ये हुआ कि अब इस झगड़े का फैसला तलवारें करेंगी। इस वक्त अबू उमैया बिन मुगीरा उठा। ये कुरैश का सबसे ज्यादा बूढ़ा और सूझबूझ रखने वाला आदमी था। हर एक उसका बहुत एहतराम करते, उसकी रिस्पेक्ट करते और उसकी बात के आगे सर झुका देते। तब उसने बड़ी दिलसूजी के साथ कहा कि मेरे भाइयों, इज्जत और सरदारी में तुम सबका रुतबा बराबर है। बिला वजह आपस में झगड़ो नहीं। नफरत और अदावत की आग ना भड़काओ। अकल और होश से काम लो और मेरी बात मानो। पहला कुरैशी जो बाबू सफा से दाखिल होगा, उसका फैसला उसी पर छोड़ दो। यानी वो जो भी बात करेगा, सब उसकी बात पर मान लेना, तैयार हो जाना। अल्लाह की रहमत शामिल हाल हुई। ये राय सबने मान ली। काबे के गिर्द हरम शरीफ की चहार दीवारी थी। इसी के दरवाजों में से एक का नाम था बाबू सफ़ा, क्योंकि ये सफ़ा पहाड़ी की तरफ से खुलता था। सबने निगाहें बाबू सफ़ा पे गड़ दी और इंतजार करने लगे कि उनकी किस्मत का फैसला किसके हाथ में जाता है और वो किस तरह इस गुत्थी को सुलझाता है। अल्लाह का करिश्मा देखो। थोड़ी ही देर के बाद एक खूबसूरत जवान बाबू सफ़ा से नमूदार होता है। वो तेजी से खाना काबे की तरफ बढ़ता है। देखते ही सब पुकार उठते हैं, अमीन अमीन, मोहम्मद अमीन का फैसला तस्लीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितना एतमाद था कौम को उस जवान पर। पूरी कौम में कोई नहीं जिसे उसकी दयानतदारी में शुबा हुआ हो, कोई नहीं जिसे उसका फैसला मानने में तामुल हो। देखना है आज इस नाजुक मौके पर वो क्या किरदार पेश करता है। लोग बेताबी से आगे बढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला चाहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बड़ी चादर लाओ। चादर लाई गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फैला दिया। फिर हिजर अस्वद को अपने हाथों से उठाया और उस पर रख दिया। फिर फरमाया, हर कबीले का सरदार चादर का एक एक कोना पकड़ ले और सब मिलकर उठाएं। कबीलों के सरदार आगे बढ़े। उन्होंने चादर के कोने पकड़ लिए और जिस जगह पत्थर को लगाना था वहां तक ले आए। फिर आपने उसे खुद अपने हाथों से उठाया और उसकी जगह रख दिया। हर तरफ मुसरत और शादमानी की लहर दौड़ गई। कितना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ये मसला था, पेचीदा मसला था, और कितनी आसानी से हल हो गया। हर एक की नाक रह गई, कोई भी इस शर्त से महरूम ना रहा। और सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये शर्फ बख्शा कि हिजर अस्वद जो है ना, आप ही की औलाद में से वहाँ पर है ना, जो आखिरी नबी होने वाली थी, उन्होंने जो है वहाँ पर हिजर अस्वद को फिर से नस्ब किया। आपकी हिकमत और दानाई से एक ज़बरदस्त फितना दब गया। कौम इंतहाई तबाहकुन खाना जंगी से बाल बाल बच गई। दुश्मनी व दावत के शोले बुझ गए। सब पहले की तरह फिर से मिलजुल कर रहने लगे, शेरो शकर हो गए। फिर कुरैश ने काबे की तामीर मुकम्मल की, सुतूनों पे छत डाल दी और अंदर जाने के लिए उस जगह से एक दरवाज़ा खोल दिया जहाँ बुतों का महाराजा हुबल विराजमान था। उस वक्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 बहारें देख चुकी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 ईयर्स थी। देखा तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सच्चे थे, कौम में किस कदर महबूब थे। बेदाग सीरत और पाकिज़ा तबीयत, हर एक आपकी इज्जत करता, जो कुछ फरमाते उसे तस्लीम करता। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में यूं ही नहीं फरमाया था कि वाइन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अजीम किरदार के मालिक हैं। अब जो है सूरह हज की आयत नंबर 26 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वइज़ बव्वअना लिइब्राहीम मकानल बैति अल्ला तुशरिक बी शैअन व तह्हिर बैतिया लित्ताइफीना वल क़ाइमीना वरुक्काइस सुजूद। तर्जुमा है, और याद करो जब हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए इस घर की जगह तजवीज़ की। हिदायत ये थी कि मेरे साथ किसी को शरीक न ठहरा और मेरे घर को पाक रखना तवाफ़ करने वालों, क़याम करने वालों और रुकू और सिजदा करने वालों के लिए। अरब के लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन छोड़ चुके थे, उनका पैगाम भूल चुके थे, मूर्तियों की पूजा करने लगे थे। लेकिन कुरैश के कुछ लोगों को इस गुमराही का एहसास हुआ। उन्होंने शिर्क व बुत परस्ती के खिलाफ आवाज़ उठाई, लोगों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिया हुआ सबक याद दिलाया। मक्के वालों से उन्होंने कहा कि कुरैश के लोगों, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटों, अल्लाह का घर पाक रखो। काबे में तुमने जो मूर्तियां रख छोड़ी हैं उन्हें बाहर निकालो। ये तो बिल्कुल बेजान है, ना सुन सकते हैं ना देख सकते हैं। इन्हें पूजने से फ़ायदा क्या। तुम उनका तवाफ़ करते हो, उन पर चढ़ावे चढ़ाते हो, उनके नाम की कुर्बानियाँ करते हो। भाइयों, इस दीन के बजाय कोई और दीन तलाश करो जिसे अक्ल तस्लीम कर ले।
भाइयों, तौरात और इंजील में एक नबी का जिक्र आया है। वो नबी तुम्हारे ही अंदर से आएगा, वो बस आने ही वाला है। यहूदी आलिम, ईसाई पादरी, काहिन सब यही कहते हैं। लिहाजा तुम शिर्क और बुत परस्ती से तौबा कर लो और अभी से उस नबी का इंतजार करो। दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी निहाल रहोगे। इस वक्त ये एक नई आवाज थी, बिल्कुल ही नई आवाज। कुरैश के कान खड़े हो गए कि ये कौन लोग हैं। देखते हैं तो उम्र बिन नफील के बेटे जैद हैं, नौफल के बेटे वर्का हैं, हारिस के बेटे उस्मान और जहेश के बेटे उबैदा हैं। ये सब अपनी कौम के बुजुर्ग और काबिल कदर हस्तियां थीं। सब लोग उनकी इज्जत करते। हर शख्स जानता था ये चारों आदमी दीन इब्राहिमी के पैरू हैं। ये शराब और जुए से कोसों दूर हैं, बुत परस्ती से सख्त बेजार हैं, बेचारी लड़कियों के लिए सरापा रहमत बने हुए हैं। अगर सुन लेते कि कोई शख्स अपनी मासूम बच्ची को जिंदा गाड़ने जा रहा है, चाहे मुफलिसी और तंगदस्ती के डर से या बाइस नंगवार यानी शर्म की वजह से, तो समझ कर ये फौरन जाकर उसे हर कीमत पर हासिल कर लेते और खुद उसकी परवरिश करते। जवान हो जाने पर बाप की तबीयत राग़ब हो तो उसे वापस भी कर देते थे। ये सब कुछ सही, लेकिन भला कुरैश को ये कब गवारा हो सकता था कि ये लोग ऐसी नामानूस सदा बुलंद करें। वो ये क्यों कर बर्दाश्त कर सकते थे कि उनके मजहब पर खुल्लम खुल्ला कोई तनकीद करें, कोई नुक्ताचीनी करें, उसे गलत ठहराया जाए, उनकी मूर्तियों का खंडन किया जाए, उनकी बेबसी का चर्चा करके दिलों को उनसे बेजार किया जाए। इसी तरह की पूजा पाठ और नजर न्याज में तो उनकी उम्रें गुजरी थी। और सबसे बड़ी की है कि इसी की वजह से तो वो पैसा कमा रहे थे ना, उनकी इकोनॉमिक जो है वो उस पर चल रही थी। यही इनके माबूद थे, यानी उनको दरअसल बुतों में तो कोई इंटरेस्ट था नहीं, ठीक है। यानी असल में जो मुशरिक होता है ना, वो जब एक अल्लाह से जब वो बेनियाज हो जाता है, दरअसल वो मूर्तियों से भी उसकी कोई मोहब्बत नहीं रहती। वो सिर्फ उसमें उसका नफ़ा होता है, मफाद होता है। चाहे वो उसका डर छुपाने के लिए हो, उसकी इनसिक्योरिटी छुपाने के लिए हो, उसकी हाजतें पूरी करने के लिए हो, दुनिया का कोई मतलब निकालने के लिए हो, दैट्स इट। यानी जो सही मायनों में जो मोहब्बत अपने रब से होती है एक मुखलिस बंदे को, एक मोमिन को, वो मोहब्बत से उनके दिल खाली होते हैं। वो उस मोहब्बत के दावेदार यानी वो झूठे होते हैं और दरअसल वो अपने बुतों के भी कभी भी वफादार नहीं होते। मोमिन जो है वो सिर्फ अपने रब का वफादार हो सकता है। रब के अलावा वो किसी का, कोई भी इंसान जो है अगर वो किसी और अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकार रहा है, वो सही मायने में उसका वफादार नहीं होता, बल्कि वो अपने मतलब के लिए उसे पुकार रहा होता है। जब देखता है कि वो उसका मतलब पूरा नहीं कर रहा है, तो वो किसी भी वक्त उसे बहुत आराम से छोड़कर वो किसी और जगह भी माथा टेकने जाएगा। और इसकी बहुत सारी मिसालें हमारे माशरे में मौजूद हैं और हम अपनी आंखों से उसे देख रहे हैं। क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई हस्ती नहीं जो दुनिया चला सके और इंसानों की हाजत और ज़रूरियात को पूरा कर सके। हमारा रब ही हमारा वाहिद खालिक है, वाहिद रब है, वाहिद राज़िक़ है और वाहिद वो तमाम सिफ़ात का मालिक है जो उसने हमारे लिए बयान फरमाए हैं और उससे भी कहीं ज़्यादा। हमारा रब जो है वो क़ादिर मुत्तलिक रब है, हर शय पर क़ादिर है, वहुव अला कुल्लि शैइन क़दीर है। इसी तरह की पूजा पाठ और नज़र नियाज में तो उनकी उम्रें गुजरी थी। यही उनके माबूद थे जिनको वो बाप दादा से पूछते आए थे। क्या वो उन्हें छोड़ दें? ये तो कभी सोच भी नहीं सकते थे। उन्होंने नफरत से मुंह फेर लिए, हकारत से कान बंद कर लिए। फिर इसी पर बस न था। बहुतों ने गालियां दी, तानों के तीर चलाए, तमसुखर के खंजर भोंके और जितना हो सके जिस्म और रूह पर जख्म लगाए। इसी तरह एक ज़माना गुजर गया। कोई तो हिजरत कर गया, कोई ईसाई हो गया। दीन इब्राहिम पर सिर्फ जैद रह गए। वो काबे की दीवार से लिपट लिपट कर रोते और कहते, खुदाया अगर मैं जानता तुझे कौन सा तरीका पसंद है तो मैं उसी को अपनाता, मगर मुझे मालूम नहीं। फिर बेख्तियार सजदे में गिर पड़ते। चारों बुजुर्गों ने अपने अकीदे का ऐलान कर दिया। उन्होंने जो समझा साफ साफ बयान कर दिया। इस पर कुरैश ने खूब मजाक उड़ाया। वही लोग जो अब तक खूबियों में बेमिसाल थे, शराफत और इंसानियत का मयार थे, उन्हीं में अब कीड़े ही कीड़े दिखाई देने लगे। ऐब ही ऐब नजर आने लगे। उन्हें क्या खबर थी एक जवान और है जो उनकी आंखों का तारा और दिल का सहारा है, जो उनको जान से भी ज्यादा प्यारा है, वो भी उनका ही हम ख्याल है, उन्हीं के दिन का अलमबरदार है। हाँ, उसने अभी ऐलान नहीं किया है, अभी वो तन्हाइयों में बड़ा सोच रहा है और हकीकत की तलाश में सरगर्दा है। मक्के से तकरीबन 2 मील पर हिरा नामी एक पहाड़ है। इसी पहाड़ को जबल नूर भी कहते हैं। इसमें एक गार है जो गारे हिरा के नाम से मशहूर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी गार में चले जाते, कई कई दिन और कई कई रातें वहीं रहते। जिस हकीकत के लिए आप बेताब थे, इसकी जुस्तजू करते, जिस मारिफत की आरजू थी उसे तलाश करते। अब यहाँ पे देखिए, थोड़ा सा रुक के हम लोग इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे लिए तन्हाई जो है वो कितनी ज़्यादा ज़रूरी है और तन्हाई अगर अल्लाह ताला हमें मैसर करते हैं तो उसकी क्या वैल्यू है। लेकिन हम अगर उस तन्हाई में भी अपने रब के नाफरमान बने और उसमें अगर वो कर गुजरे कि जिससे कहते हैं ना कि फरिश्ते भी शर्मिंदा हों, तो फिर इंसान इंसान नहीं, फिर इंसान असफल साफिलीन है।
तन्हाई कहते हैं ना कि अपने रब से जुड़ने का एक बेहतरीन ज़रिया है, इसीलिए तहज्जुद का वक़्त रखा गया है, क्योंकि दिन में इंसान बहुत मसरूफ़ होता है, उसका दिलो-दिमाग कई-कई जगह पे दौड़ रहा होता है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसे डिस्टर्ब करती हैं, बहुत सारी चीज़ों में वो इन्वॉल्व हो रहता है। लेकिन जब तन्हाई होती है, जब सारे लोग, कोई उसे डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता, कहीं कहीं भी अब उसका दिमाग जो है वो कहते हैं ना कि बिल्कुल यकसू है और सोचने और समझने की और गौर व फ़िक्र करने की सलाहियत होती है जब इंसान में जो अल्फ़ा माइंड स्टेट जिसे कहते हैं, वो वक़्त होता है कि जब इंसान यानी को कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता, जैसे तहज्जुद का रात का आखिरी पहर भी कहते हैं। और इसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह जैसे रमज़ान में अल्लाह ताला ने हमें 10 रातें एतकाफ़ करने की बात कही है, तो एतकाफ़ क्या है ना, दुनिया से कटकर अल्लाह की मारिफ़त की जुस्तजू, अल्लाह की इबादत, है ना? एक अल्लाह की वाहिद उसका शुक्र और उसी की जो है वो हर चीज़, उसी के लिए सिजदा, उसी के लिए क़याम। तो ये तमाम मामलात के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में रह के क्यों नहीं उन्होंने ये मामला किया ना, चाहते तो एक कमरा भी मुख्तस कर लेते या अपनी कौम में ही रहते, कोई डिस्टर्ब ना करे। लेकिन देखिए तन्हाई और इंसान का जो कहते हैं ना कि रब की मारिफत की जो तलाश है, वो इंसान को अकेले में ही मिलती है। और इसी मकसद के लिए है ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तन्हाई पसंद हो गए थे। और वो कहाँ जाते थे? गारे हिरा में। कई-कई दिनों का तोशा लेके जाते, सत्तू और पानी। और यहाँ तक आता है कि बाज़ दफ़ा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी उस पहाड़ी पे यानी चढ़ के जाती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोशा दे आती और वहाँ पे उनको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता। तो ये इससे पता चलता है कि अगर हमें अपने रब को पाना है, हमें अपने आप को ही को पाना है, तो हमें बेहतरीन तन्हाई की तलाश करनी पड़ेगी। और अगर वो तन्हाई मैसर आ जाए तो अल्लाह से तौफ़ीक मांगे कि हम उस तन्हाई में अपने रब की मारिफत को पा सकें, हमारी तन्हाई को अल्लाह पाक कर दे। जैसे कि एक हदीस के मफ़हूम में आता है ना कि मोमिन की ना सिर्फ़ ये कि महफ़िल पाक होती है, बल्कि उसकी तन्हाई भी पाक होती है। वो ना सिर्फ़ ये कि लोगों के दरमियान मुत्तकी होता है, बल्कि असल मुत्तकी वो है जो तन्हाई में अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है। फिर उसे लोगों का डर नहीं होता कि कोई नहीं देख रहा तो फिर चलो। सही मायनों में वो उस रब से डरता है जो मालिक यौमिद्दीन है, जो सब कुछ हर वक़्त देख रहा है। 2 में का तीसरा है, 1 में का दूसरा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई पसंद हो गए। रमज़ान का महीना आता तो बिल्कुल यकसू हो जाते। वहाँ ना इंसानों का शोर-गुल होता, ना दुनिया के हंगामे, बिल्कुल तन्हाई और खामोशी का आलम होता। देखिए खामोशी भी अपने आप में एक बहुत बड़ी मज़बूत और कहते हैं ना कि बहुत ज़बरदस्त एनर्जी है। क्योंकि वो हमारी एनर्जी जो सेव करती है ना, वो एनर्जी हम कहीं और लगा सकते हैं। इसीलिए खामोशी, और खामोशी कहते हैं ना कि 100 दुखों की एक दवा है। और हर चीज़ पे रिएक्ट करना और हर चीज़ पे रिस्पॉन्स करना ज़रूरी नहीं है। बाज़ औक़ात खामोशी, सब्र क्या है? अल्लाह ताला ने जो है सब्र के बारे में कहा ना कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन। सब्र यानी अल्लाह ने कहा कि तुम चुप हो जाओ, तुम्हारे बिहाफ़ में मैं देख लूँगा। तुम सब्र करो और तवक्कुल करो। है ना? जो बंदे तुम्हारे साथ ज़ुल्म करते हैं, जो बंदे तुम्हारे साथ गलत रवैया इख्तियार किए हुए हैं, जो लोग जो है इस तरीके से यानी कहते हैं ना कि जीना जिन्होंने हराम किया हुआ है, अल्लाह ताला क्या कहते हैं? उसके मुकाबले में, बातिल के मुकाबले में क्या है? सब्र करो। तो सब्र दरअसल खामोशी है। है ना? हाँ, हाँ, अल्लाह ताला ने हमें चुप करा के कहा कि तुम्हारे बिहाफ़ में मैं जो है वो चीज़ों को हैंडल कर लूँगा। वहीं गौर व फ़िक्र में मसरूफ़ रहते, जो कुछ रूखा-सूखा पास होता है उसी पर क़नाअत करते, कभी घर आकर खुद ही ले जाते और कभी घरवाले पहुँचा देते। ये थे आपके दिन और ये थी आपकी रातें। फ़िक्र और ख़याल की पहनाइयों में गोते लगाते, ज़हन और दिमाग की गहराइयों से पता पूछते, जो हक़ मालूम होता शौक़ के हाथों से पकड़ लेते, जो बातिल मालूम होता ज़हन से खुरुच देते। ये दुनिया जिसमें हम रह रहे हैं, इसकी हकीकत क्या है? ये एक सवाल था, जिसका जवाब पाने के लिए आप सख्त बेचैन थे। क्या कभी हमने सोचा है मेरी बहनें, मैंने और आपने, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको किस मकसद के लिए पैदा किया है? आज जो हमारे पास सलाहियत है, रिसोर्सेज़ हैं, हम उसका क्या कर रहे हैं? ये वो नेमतें हैं, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, जिसके बारे में अल्लाह ताला हमसे सवाल करेंगे। तो इन नेमतों का जो सवाल होगा क्या उसके जवाबात हमारे पास हैं, और इन नेमतों का सवाल क्या किया जाएगा? है ना? क्या इसका भी इल्म है हमारे पास? या हम बस जानवरों की तरह जानवरों की सतह पर ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, जिसे हम में से हर एक को अपनी ज़िंदगी में करना चाहिए, और उसके लिए ज़रूरी है कि हम अगेन वही है कि कभी तन्हाई में अपने आप से मिले तो सही। हमने अपने आप को इस कदर मसरूफ़ियतों से और इस कदर लोगों से और इस कदर बहुत सारी मादी चीज़ों से घेरा हुआ है ना कि हमारे पास वक़्त ही नहीं है। वक़्त फ़ुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है ना? यही वाला बात है कि हमारे पास फ़ुर्सत ही नहीं है, हमारे दुनिया के ही काम ख़त्म नहीं होते, कि हम जो है वो अपनी आखिरत और अपनी हस्ती और अपने पैदा होने के मकसद पर गौर व फ़िक्र करें। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो
आप जो है वो इसमें सख्त बेचैन हो जाते। साल पर साल गुजरते रहे और आपका यही हाल रहा। आए दिन गार में जाते रहते, जब रमज़ान आता तो बिल्कुल ही यकसू हो जाते और रात दिन वहीं रहते। फिर जब मक्का वापस होते तो सबसे पहले काबा जाते और इसका तवाफ़ करते। फिर बाल बच्चों में आते। बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु तआला बहुत ही प्यार और मोहब्बत से पूछती, कहिए मेरे सरताज, क्या है अहवाल हैं? कैसे मिज़ाज हैं? आप खैरियत से तो हैं ना? फरमाते हैं, हाँ, खुदा का शुक्र है, इसका बड़ा एहसान है, सब खैर और आफियत से है। ये आप लोगों की दुआओं का नतीजा है। देखिए शौहर ऐसे थे इसीलिए बीवी भी तो वैसी थी ना, और बीवी वैसी थी इसीलिए शौहर भी वैसे थे, है ना। हमारा हाल तो भाई क्या बोले, हमारे अल्लाह ताला जो है हम हमारे शोहरों में और हमारी बीवियों में यानी दोनों ज़ौजैन में आपस में वो अंडरस्टैंडिंग, वो मोहब्बत, वो मवद्दत और इत्तफ़ाक़ पैदा फरमा दे कि हम भी जो है वो कहते हैं ना कि ऐसी बाउंडिंग हमारे दरमियान कर दें कि हम भी इस मकसद के लिए आगे बढ़ने वाले बन जाएँ और एक दूसरे को सहारा और सपोर्ट करके आगे बढ़ने वाले बन जाएँ। एक दूसरे के लिए खैर का ज़रिया बन जाएँ, हम एक दूसरे के लिए शर और फितना ना बने। बच्चे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेर लेते, जो बहुत छोटे होते वो लिपट जाते, जो बड़े होते वो बातें करते, बड़े भोलेपन से पूछते, आप कहाँ थे अब्बा जान? हम भी आपके साथ चलेंगे। आप उन्हें गोद में उठा लेते, प्यार करते। देखिए इसका मतलब यानी दीन का मतलब ये नहीं है कि आप दुनियादारी छोड़ दें, है ना? दीन का मतलब ये नहीं है कि हम फिर दुनिया और दुनिया वालों से नफ़रत करने लगे। बाल बच्चे जो हैं, है ना, संन्यास ले लें और बाल बच्चों को सिसकता बिलकता और छोड़ दें और उनके कोई हुकूक पूरे ना करें। नहीं, हमारा दीन जो है वो दुनिया ही है ना? दीन दरअसल क्या है? दुनिया में रहने का नाम है। दुनिया में आपको कैसे खाना है, पीना है, कैसे मामलात करने हैं, है ना? कैसे फ़ितरत को पूरा करते हुए अल्लाह को पाना है, अल्लाह से क़ुर्बत हासिल करनी है, यही हमारा दीन है। आज हमारा मसला सबसे बड़ा उम्मत का यही है कि दीन और दुनिया को हमने अलग कर दिया है। हम समझते हैं कि दीन वो है जो नमाज़, रोज़ा, तस्बीहात और हज, उम्रा ये दीन है। दाढ़ी, टोपी, अबाया, बुर्का ये दीन है। और उसके बाद दुनिया क्या है? जो चाहें करते फिरें, जो चाहें कल्चर को अडॉप्ट करें, जिस तरह चाहें खुशी मनाएँ, जिस तरह चाहें गम मनाएँ, जो चाहें खाएँ, जो चाहें पहनें, है ना? जिस तरह चाहें रातें गुज़ारें, जिस तरह चाहें सुबह करें, जिस तरह से चाहें लोगों से हम मामलात करें, जिस तरह चाहें बिज़नेस करें, जिस तरह चाहें लोगों से रवैये रखें और जिस तरह चाहें बंदों के साथ मामलात करें, ऐसा नहीं है। दीन दरअसल नाम ही दुनिया गुज़ारने का है। हर एक चीज़ के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक लॉ, एक कानून दिया है। कुरान की शक्ल में, शरीयत की शक्ल में, है ना? ज़ालिकल किताब, अल किताब बुक ऑफ लॉ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो दीन, ये शरीयत, ये जो इस्लाम दिया, ये लाइफ़स्टाइल है, ये हमारा कल्चर हमें दिया है कि हमें हर एक मामले में किस तरीके से ये दुनिया की ज़िंदगी गुज़ारनी है और सुबह और शाम किस तरीके से अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करते हुए अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यानी कुरान जो है एज़ अ बुक ऑफ गाइड, एज़ अ सिलेबस हमें दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एज़ अ मुअल्लिम, एज़ अ रहबर, एज़ अ गाइडेंस, है ना, रहनुमा बनाकर हमारे दरमियान भेजा। आप सबकी पूरी ज़िंदगी चलता फिरता कुरान था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह ताला ने ना सिर्फ़ ये कि सुनाया बल्कि दिखाया भी कि किस तरीके से ज़िंदगी गुज़ारनी। हमारे पास कोई कहते हैं ना 0.01% भी उज़्र नहीं है कि हम नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे, वो कर सकते थे, हम भी कर सकते हैं। बस अल्लाह ताला ने यही चीज़ है, रसूल की अताअत दरअसल यही चीज़ है, उन्हीं को फ़ॉलो करो, उन्हीं के फुटस्टेप पर चलते चले जाओ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए किस तरह से बच्चों को गोद में उठा लेते, प्यार करते, मोहब्बत से सर पर हाथ फेरते, मीठी-मीठी बातें करते और फरमाते, अच्छा कभी तुम भी चलना। आप कुछ वक़्त बाल बच्चों में गुज़ारते, उनकी प्यारी-प्यारी बातों से खुश होते, उनसे हँस बोलकर सुकून पाते, उनकी मासूम अदाओं के मज़े लेते, फिर गारे हिरा लौट जाते। लेकिन ये मुबारक घड़ियाँ और ये खुशी के लम्हे जल्द ही बीत गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब बेटे एक-एक करके अल्लाह को प्यारे हो गए। कासिम, तैयब और ताहिर सब अल्लाह से जा मिले। ज़ख्म पर ज़ख्म लगते रहे लेकिन आप सब्र करते रहे। लेकिन देखिए ये ज़ख्म क्या है? ये इंसान को मजबूत करने के लिए होते हैं। अल्लाह ताला जितना जिस बंदे को ज़्यादा देखिए सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा आज़माइशें अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ गुज़री हैं। यानी ज़िंदगी का कोई शोबा, कोई ऐसी फ़ील्ड नहीं थी इमोशनली, फाइनेंशियली, फ़िज़िकली, मेंटली कि उन्हें टॉर्चर ना किया गया। वो सबसे ज़्यादा आज़माइशें अम्बियाओं पर आईं। क्यों आई? माअज़ल्लाह कि अल्लाह उनसे नाराज़ था। जिस तरह से हम गुमान करते हैं कि अगर किसी बंदे के साथ कोई मामला होता है कि हाँ, बड़ा पता नहीं कितना गुनहगार है ना? इसके साथ ऐसा हुआ। और अगर हम पर कोई तकलीफ़ आती है तो भई हम पे तो आज़माइश आई हुई है ना? हम तो अल्लाह के चहीते हैं, हमारे तो दर्जात बुलंद हो रहे हैं। ये हमारा जजमेंटल आज एक थॉट बन गई है। लेकिन आप देखें क्या माअज़ल्लाह क्या अम्बिया अल्लाह के चहीते नहीं थे? सबसे ज़्यादा लाडले और चहीते तो अम्बिया तिलका रुसुलु फ़ज़्ज़लना है ना अलैकुम बअदहुम मिनहुम बअद। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं ना कि ये तो वो अम्बिया थे कि जिनको अल्लाह ताला ने फ़ज़ीलत दी थी, बाज़ को बाज़ पर।
منہم من کلم اللہ ہے نا، ان میں سے کسی کے ساتھ اللہ نے کلام کیا، اور کسی کو کوئی روح اللہ کہلایا ہے نا، کوئی ولی اللہ کہلایا، کوئی دوست کہلایا اللہ تعالیٰ کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے زیادہ ہے نا چہی تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام، اپنے نام کے ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جوڑا نا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس سے کیا پتہ چلا کہ انبیاء تو اللہ تعالیٰ کی سب سے عظیم اور سب سے اشرف مخلوق ہیں ہے نا، افضل مخلوق ہیں، لیکن ان کے ساتھ بہت زیادہ آزمائشیں کیوں؟ اس کی وجہ کیا؟ کیونکہ ان سے جو کام لینا تھا اللہ تعالیٰ نے نا، انہیں جس مشن پر اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا، اس کے لیے ٹریننگ بھی اتنی سخت دینی تھی، اس کے لیے اتنا مضبوط انہیں بنانا تھا، اس کے لیے ان کے کردار، ان کے اخلاق کو اتنا عظیم کرنا تھا ہے نا، انہیں اتنا اسٹرانگ بنانا تھا ہر طریقے سے، ہر طرح سے، اتنا یعنی ایموشنلی اور سب چیز، دنیا میں رہتے ہوئے ڈیٹیچمنٹ کے ساتھ اپنے رب سے جڑتے ہوئے کس طریقے سے اپنے رب کی معرفت کو حاصل کرنا ہے، اس کی محبت کو حاصل کرنا ہے، یہ انبیاء نے جو ہے وہ لوگوں کو سکھایا ہے۔ تو اللہ نہ کرے اگر کسی پر زیادہ آزمائش ہے، اللہ نہ کرے کوئی زیادہ تکلیف میں ہے، الگ الگ طریقوں سے پریشان ہے، کوئی فائنینشیل ایشوز سے ہے، کوئی ریلیشن شپ کی وجہ سے ہے، کوئی بھی کسی بھی طریقے سے، کوئی اللہ نہ کرے صحت کا مسئلہ ہے، کسی کو رشتوں کا مسئلہ ہے، شوہر بیوی کا مسئلہ بنا ہوا ہے، اولاد کا مسئلہ ہے، پریشان نہ ہو میری بہنیں، غمگین نہ ہو، اللہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، ان اللہ معنا۔ کیا کہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہ غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ تکلیف، یہ پریشانیاں وہ اپنے بندوں پر اس لیے نہیں بھیجتا کہ وہ ان سے نفرت کرتا ہے، معاذ اللہ، اللہ تو سب سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، اور جس پر جتنی زیادہ تکلیفیں پریشانیاں آتی ہے وہ اسے کلین کرنے کے لیے آتی ہے، پیور کرنے کے لیے آتی ہے۔ بندے کے اعمال ایسے نہیں ہوتے کہ وہ آخرت میں وہ درجہ پا سکے جو اللہ اسے دینا چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، یہ دکھ، یہ پریشانی، یہ تکلیفیں جس پر بندہ صبر کرتا ہے، اپنے رب پر توکل کرتا ہے اور اسے جھیل جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے وہ درجات بلند کرتے ہیں اور اس سے وہ کام لیتے ہیں جس کام کو کرنے کے لیے وہ ٹریننگ مقصود ہے۔ دیکھیے جو بارڈر پہ جو فوجی ہوتے ہیں ہے نا، ملٹری ٹریننگ کتنی زیادہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی زیادہ اسٹرکٹ ہوتی ہے، لیکن کیا وہ اسٹرکٹ ٹریننگ ان کے بھلے کے لیے ہوتی ہے یا انہیں نقصان دینے کے لیے ہوتی ہے؟ ان کے بھلے کے لیے ہوتی ہے نا، کیونکہ وہ ایک جس مقصد کے لیے جا رہے ہیں، بڑے مشن پر، بارڈر پہ جا رہے ہیں، اگر انہیں اتنی سخت ٹریننگ دے کر نہیں بھیجا جائے گا تو وہ تو پہلی فرصت میں اپنی جان گنوا بیٹھیں گے۔ تو بالکل اسی طریقے سے اللہ رب العالمین ہمیں دنیا کی زندگی میں ہے نا، یہ جو ہم سے کام، جس بندے سے جتنا بڑا کام لینا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا مضبوط کرتے ہیں، ان تکلیفوں کے ذریعے، ان آزمائشوں کے ذریعے صبر کرتے کرتے بندہ کتنا اللہ تعالیٰ کی معراج پا لیتا ہے۔ تو صبر کریں، شکر کریں۔ صبر کیسا؟ صبر وہ جس میں شکایت ہو، شکایت پوری دنیا سے ڈھنڈورا پیٹ کے، پوری دنیا سے شکوا کر کے، غیبتیں کر کے اور آہ واویلا کر کے پھر کہتا ہے کہ بہن میں تو صبر کر رہی ہوں، یہ صبر نہیں ہے۔ صبر صحیح معنوں میں کیا ہے کہ پھر شکایت کا کوئی شیوا تک باقی نہ رہے، اف نہ کریں، زبان پہ کوئی شکوہ نہیں، کوئی کسی کا نام نہیں، کوئی کسی سے گلا نہیں، ہے نا، ایسا صبر، صبر جمیل جو یعقوب علیہ السلام نے کیا تھا نا اپنے بیٹوں کے بارے میں۔ کیوں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری مثالیں ہمیں دی، ہمیں سمجھانے کے لیے کہ صبر ہوتا کیا ہے، شکر ہوتا کیا ہے نا۔ شکر یوسف علیہ السلام کے ذریعے سکھائے کہ اتنی آزمائشوں سے گزرنے کے بعد ہے نا، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ سلطنت عطا فرمائی ہے نا، جیل سے نجات دی، میرے ماں باپ کو اور بھائی بہنوں کو جو ہے مجھ سے لا کے ملا دیا، یعنی کوئی شکوہ نہیں کر رہے کہ اللہ میرے ساتھ تو یہ ہو گیا، میں تو کنویں میں ڈال دیا گیا، اور میں تو جیل میں چلا گیا، اور عزیز مصر کی بیوی نے مجھ پہ الزام لگا دیا ہے نا، میں نے اپنی جوانی کے 10 سال جیل میں گزار دی۔ نہیں، یعنی اپنی زندگی کے پازیٹیو پہلوؤں پر ہمیشہ نظر رکھ کے شکر کرنا، یہ دراصل صحیح معنوں میں شکر ہے۔ اور صبر کیا ہے؟ یعقوب علیہ السلام والا کہ بیٹوں نے اس قدر جو ہے وہ معاملہ خراب کیا ہے نا، اور نہ رسپیکٹ کرتے تھے باپ کی، بھائی کے ساتھ حسد کیا، اسے کنویں میں ڈال دیا، اور کہتے نا قتل کا تک معاملہ ہو گیا، الزام جو ہے وہ انہوں نے کے لیے کہ اسے بھیڑیا کھا گیا، قتل اسے اس طرح سے ان کے ساتھ معاملہ کر کے، لیکن اس کے باوجود یعقوب علیہ السلام نے کیسا صبر کیا؟ کیا بیٹوں کے خلاف FIR کرائی؟ کیا بیٹوں کو مارا پیٹا، گالی گلوچ کی، بیٹوں سے قطع تعلق کر لیا؟ نہیں، انہیں کے درمیان رہتے ہوئے ہے نا صبر جمیل کیا، اور کیسا توکل تو اللہ پہ کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو میرے پاس لے آئے گا، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا۔ یعنی جو بھی معاملات ہو رہے ہیں، جو بھی ہماری زندگی میں حالات ہو رہے ہیں، جو بھی سچویشن پیدا ہو رہی ہے، جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں، وہ اللہ کے اذن سے ہو رہی ہیں، اس کے علم سے ہے، کیونکہ ایک پتا بھی زمین پہ نہیں کرتا جو اللہ کے علم میں نہیں ہوتا۔ یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہم مسلمان تقدیر پر ہمارا ایمان ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھئی اللہ تعالیٰ اگر کوئی
تکلیف پہنچانا چاہے تو اس کا کوئی ہٹانے والا، کوئی دور کرنے والا نہیں۔ اور پھر وہی اللہ فرماتے ہیں اسی آیت میں آگے کہ اگر تمہیں کوئی خیر اللہ پہنچانا چاہے تو اس کا بھی کوئی کسی کی ہمت نہیں، کوئی کسی کی جرت نہیں کہ اس خیر کو تم سے روک دے۔ تو ہم مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یہ ایمان ہے کہ خیر اور شر اللہ کی طرف سے ہے نا، اور ہر حال میں اس کا شکر ہے اور صبر ہے۔ جو بھی میرے رب نے کیا بہترین ہے اور بہترین ہی ہوگا انشاءاللہ۔ حسن ظن رکھنا اللہ کی ذات سے ہے نا، سب سے بڑی بھلائی، سب سے بڑی عبادت اچھا گمان، حسن ظن رکھنا۔ اور حدیث قدسی میں اللہ فرماتے ہیں نا کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں، جیسا میرا بندہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے، اچھا گمان کرتا ہے اس کے ساتھ اچھے معاملہ، پازیٹیو سوچتا ہے، پازیٹیو تھنک کرتا ہے، پازیٹیو ہی چیزیں ہوتی ہیں۔ برا گمان کرتا ہے، نیگیٹو تھنکنگ کرتا ہے، اوور تھنکنگ کرتا ہے، میں تو ایسا ہوں، میرے ساتھ تو یہی ہو گیا، میں تو ہمیشہ ہی ایسی ہوتا ہے، ویسے ہی ہوگا۔ یہ کائنات کا اصول ہے میری بہنیں، اللہ نے جس اصول پر کائنات کو بنایا ہے، لا آف اٹریکشن ہے نا، کوانٹم فزکس، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب تو 1400 سال پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہم تک یہ سارے معاملات، یہ سارا علم پہنچا دیا۔ یہ تو ہم ہی جاہل بنے ہوئے ہیں نا کہ ہم نے جو ہے اس کی قدر نہیں کی۔ تو آپ دیکھیں کہ آج نان مسلم اس کو اپنا رہے ہیں اور کتنا آگے بڑھ رہے ہیں۔ بھلے ٹھیک ہے ان کے آخرت کا معاملے میں ان کا بیڑا غرق ہے، اللہ انہیں ہدایت دے، ہم انہیں پہنچانے والے بنے، ظاہر ہے ہم پر یہ ذمہ داری ہے۔ لیکن آپ دیکھیں دنیا تو حاصل کر رہے ہیں کم از کم۔ آج ہمارے مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ اللہ رحم کرے ہم پر، نہ ہمارے لیے دنیا ہے، آخرت کی تو پھر بہت دور کی بات ہے۔ جو انسان دنیا حاصل نہیں کر پا رہا ہے وہ آخرت میں کیا کرے گا؟ کیونکہ دنیا تو آخرت کی کھیتی ہے۔ جب دنیا میں ہی ہم کچھ محنت نہیں کر رہے ہیں، کوئی بیج نہیں بو رہے ہیں، کوئی کھیتی نہیں سینچ رہے ہیں، تو کیسے ہمیں آخرت میں پھل ملے گا؟ میری بہنیں سوچنے کی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں، جو بھی معاملات ہو رہے ہیں ایفرٹس ڈالیں، اپنی کوششیں کریں، اللہ تعالیٰ پہ توکل کریں، اپنے معاملات دیکھیں، جو بھی حقوق العباد اور حقوق اللہ ہم پر ہیں، ہم اس کو کتنے احسن طریقے سے نبھا رہے ہیں۔ جس مقصد کے لیے مجھے اور آپ کو اللہ نے پیدا کیا ہے، ہم اس مقصد میں کتنا کام کر رہے ہیں، کتنے ایفرٹس ڈال رہے ہیں، کتنی کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑا سوال ہے میرے اور آپ کے لیے۔ اللہ ہم پر رحم فرمائے، ہماری مدد کرے، ہمیں ہدایت دے میری بہن۔ پھر جو ہے زخم پر زخم لگتے رہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرتے رہے۔ بچپن میں تو یتیم کا دکھ اٹھایا، بڑے ہوئے تو جگر گوشوں کا غم کھایا، ہے نا۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے اسٹرانگ تھے ایموشنلی، کہ بعد میں بھی پھر آپ دیکھیں گے کتنے بڑے بڑے معاملات ہوئے جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ڈٹے رہے۔ اب آپ وسلم کے پاس بیٹیاں رہ گئیں، بیٹیاں 4 تھیں، زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ زینب جوان ہوئی تو ان کی شادی ابو العاص سے ہو گئی۔ یہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے اور ربیہ کے بیٹے تھے۔ پھر رقیہ اور ام کلثوم کی شادی عتبہ اور عتیبہ سے ہو گئی۔ یہ دونوں ابو لہب کے بیٹے تھے۔ ابو لہب کون تھے؟ ابو لہب جو ہے آپ وسلم کے چچا تھے، جو کہ فاسق تھا، اور اس کے بارے میں جو صورت نازل ہوئی ہے تبت یدا ابی لہب، یعنی اس قسم کا انسان تھا، بہت خود غرض تھا، مطلب اس کی اپنی ایک ٹرمینالوجی ہے اور اس کی اپنی ایک کردار ہے جو انشاءاللہ ہم آگے چل کے پڑھیں گے۔ آپ سسم کے ساتھ بس فاطمہ رہ گئی، پیاری اور ننھی سی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ بیٹوں سے تو محروم ہو گئے لیکن قسمت سے دوسرے 2 بچے مل گئے۔ اب وہ دونوں آپ کے بیٹے تھے اور آپ ان کے باپ۔ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بھتیجے تھے، حکیم بن حزام۔ ایک روز بی بی خدیجہ ان سے ملنے گئی، واپس ہوئی تو غلام بھی ساتھ لائیں۔ غلام بہت خوبصورت تھا، ناز و نعمت کا پروردہ تھا۔ یہ کیسا بچہ ہے خدیجہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو دیکھتے ہی سوال کیا۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ حکیم جو میرے بھتیجے ہیں شام سے کچھ غلام لائے تھے، ایک مجھ کو بھی دے دیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بخدا اس کے چہرے پر تو شرافت کی چمک ہے، عقل اور ذہانت کے آثار پوری طرح نمایاں ہے، یعنی بہت خاندانی اور شریف بچہ لگتا ہے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کہا جاتا ہے کہ یہ بچہ بہت ہی ناز و نعمت کا پلا ہوا ہے، اتفاق سے بنی قین کے ہاتھ لگ گیا، انہوں نے اسے لا کر حباشہ کے بازار میں بیچ دیا۔ اس زمانے میں ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہوتا تھا، جیسے آج بھیڑ بکریاں بکتی ہیں ویسے کسی طریقے سے کوئی انسان ہاتھ لگ جاتا تھا، کہیں کوئی کھو گیا، کہیں کوئی اس طرح سے معاملہ ہوا، جنگ کا معاملہ ہوتا تھا تو جنگ میں جو فریق جیت جاتے تھے ہے نا، ان کے عورتیں بچے غلام بنا لیے جاتے تھے، لونڈی بنا لیے جاتے تھے، اسی طرح سے معاملہ ہوتا تھا اور انہیں بازاروں میں باقاعدہ منڈی لگتی تھی اور انہیں بیچا جاتا تھا۔ حباشہ عرب کا ایک مشہور بازار تھا۔ جس وقت زید اس بازار میں بیچے گئے ان کی عمر لگ بھگ 8 سال تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام کو بہت پیار اور محبت سے دیکھا، پوچھا بیٹے تمہارا کیا نام ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میرا نام زید ہے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنے باپ دادا یا اپنے قبیلے خاندان کا کچھ اتا پتہ بتا سکتے ہو؟ اس پر انہوں نے جواب دیا کہ میرے والد کا نام حارثہ ہے، دادا کا نام شربیل ہے، پردادا کا نام کعب ہے، میری ماں کا نام سعدی ہے، وہ صلبہ کی بیٹی ہے اور قبیلہ تئی سے ہیں۔ آپ سب نے بی بی خدیجہ سے فرمایا کہ اب یہ غلام میرا نہیں ہے،
تو آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ ہاں ہاں کیوں نہیں، میرے چچیرے بھائی اب یہ آپ ہی کا ہے، جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا، مطلب ایک کیا بولیں گے اس کو، یعنی ایک مزاحن کے طور پر، مذاقیہ طور پہ کہا کہ ہاں ہاں چچیرے بھائی یہ آپ ہی کا ہے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے عادت کے مطابق بڑی محبت سے جواب دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت غلام کو آزاد کر دیا اور اپنا بیٹا بنا لیا۔ پھر غلام کے ماں باپ کے پاس اطلاع بھیجی کہ ان کو اطمینان ہو جائے ان کا بیٹا خیریت سے ہے۔ اطلاع پاتے ہی زید کے باپ اور چچا مکے آ گئے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ریکویسٹ کی کہ ہم سے منہ مانگے دام لے لیجیے، بیٹے کو ہمارے ساتھ جانے دیجیے، اس کے علاوہ کوئی اور شکل بھی تو ہو سکتی ہے۔ آپ سب نے محبت سے ان سے پوچھا کوئی اور شکل کیا ہوگی؟ وہ کچھ گھبرائے ہوئے سے لگ رہے تھے۔ فرمایا میں اسے ابھی بلاتا ہوں اور اس کی مرضی پر چھوڑتا ہوں، اگر وہ ساتھ جانا پسند کر لے تو آپ لوگ اسے خوشی سے لے جائیں، مجھے دام دینے کی ضرورت نہیں، لیکن اگر وہ یہاں سے جانے کے لیے تیار نہ ہوا تو پھر تو آپ لوگوں کو کچھ سوچنا ہوگا۔ یہ تو کرم ہی کرم ہے، سرتاسر آپ کی عنایت ہے۔ وہ ایک ساتھ بول پڑے۔ آپ نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، فرمایا دیکھو یہ دو مہمان ہیں، کیا انہیں پہچانتے ہو؟ کیا بتا سکتے ہو یہ کون لوگ ہیں؟ زید نے کہا ہاں ہاں یہ تو میرے باپ اور چچا ہیں۔ فرمایا تمہاری خوشی پر ہے، چاہو تو ان کے ساتھ گھر چلے جاؤ اور دل چاہے تو یعنی یہیں رہ لو میرے پاس۔ تو غلام جو ہے وہ آپ سے لپٹ گیا، بولا نہیں نہیں میں تو آپ کے ہی ساتھ رہوں گا۔ زید کا باپ حارثہ غصے سے لال ہو گیا، کڑک کر بولا زید ہوش میں آ اور دماغ صحیح ہو کر، ماں باپ اور قوم کو یعنی قوم اور وطن کو چھوڑ کر تم غلامی پر راضی ہو گئے ہو؟ تو زید نے کہا کہ انہوں نے مجھے غلام کب بنایا ہے، انہوں نے تو مجھے وہ محبت اور وہ عزت دی ہے کہ شاید یعنی کہیں اور نہ ملے، میں انہیں کبھی ایک لمحے کے لیے بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت زید کا ہاتھ پکڑا، لے کر قریش کے پاس آیا، فرمایا آپ سب لوگ گواہ رہیں، یہ آج سے میرا بیٹا ہے، یہ میرا وارث ہوگا اور میں اس کا وارث ہوں گا۔ اس زمانے میں اس طرح سے منہ بولے بیٹوں کو بھی یعنی پھر بعد میں وہ باپ کا درجہ دیا جاتا تھا، بیٹوں کا درجہ دیا جاتا تھا، بعد میں پھر یہ رسم اسلام نے توڑی۔ حارثہ نے یہ منظر دیکھا تو وہ جذبات سے بے قابو ہو گیا، خوشی سے وہ رونے لگا۔ اس نے آپ کو احسان مند نگاہوں سے دیکھا اور بیٹے کو آپ ہی کے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ تھوڑے ہی عرصے بعد چچیرے بھائی علی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش میں آ گئے، جو ابو طالب کے بیٹے تھے، جس کا ذکر ہم نے کیا تھا کہ بہت زیادہ فائنینشلی ان کے حالات ٹھیک نہیں تھے، تو بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس کفالت میں لے لیا تھا۔ ہاں وہی ابو طالب کے بیٹے۔ اسی طرح زید اور علی دونوں ساتھ رہنے لگے۔ آپ کے سائے شفقت میں وہ زندگی کی ساری تلخیاں بھول گئے۔ علی آپ کی پرورش میں کیسے آ گئے؟ بات یہ تھی کہ ابو طالب تھے تو کثیر العیال یعنی بہت اولاد زیادہ تھی، لیکن مالی لحاظ سے پریشان تھے، بڑی مصیبتوں سے گزارا کرتے، نہ جانے کن کن دقتوں سے دن کاٹتے۔ اس پر غضب یہ ہوا کہ عرب میں بڑے زور کا قحط پڑا، ایسا قحط جو اپنی مثال آپ تھا۔ ابو طالب کا تو پوچھنا ہی کیا، بڑے بڑے رئیسوں کی کمر ٹوٹ گئی اور بڑے بڑے دولت مند کنگال ہو گئے۔ آپ کے ایک چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، یہ بنی ہاشم کے رئیسوں میں سے تھے۔ آپ نے ان سے کہا کیا حرج ہے ہم دونوں چچا ابو طالب کے دو لڑکوں کو اپنی پرورش میں لے لیں، ان سے ان کا کچھ بوجھ ہلکا ہوگا اور پریشانیوں میں کمی ہو جائے گی۔ عباس نے یہ رائے پسند کی، چنانچہ آپ اور وہ دونوں ابو طالب کے پاس گئے، ان کے سامنے اپنی بات رکھی۔ اللہ تم دونوں کو بھلا کرے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، ان میں سے وہ جن دو کو چاہو لے لو۔ ابو طالب نے فوراً یہ تجویز منظور کر لی اور عباس نے جعفر کو لے لیا اور آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اس وقت سے آپ علی کے شفیق باپ بن گئے اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چہیتے بیٹے بن گئے۔ الحمدللہ آج کا ہمارا یہ سیشن مکمل ہوا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن دعوة لا يستجاب لها سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیہ۔ اللہ مجھ سے اور آپ سے راضی ہوں، اللہ تعالی ہم تمام کے عمر میں اور رزق میں اپنی اطاعت اور رضا کے ساتھ برکت پیدا فرمائے۔ اللہ تعالی تمام کی مشکلوں کو آسانیوں میں، تنگیوں کو کشادگیوں میں، غم و حزن کو خوشیوں میں اور اضطراب اور بے چینیوں کو سکون اور اطمینان میں تبدیل فرما دے۔ بے شک ہمارا رب قادر مطلق ہے، اسی کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں اور بے شک اسی کی طرف ہم تمام کو لوٹ کر جانا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔